Pakistani cricket team as well, and to the PCB management, and to everybody who's out there, and people who have put in a lot of and great effort as well. Because over here, I guess that the victory looks inevitable as well, where it's going to be a clean sweep against Zimbabwe, but we'll still have to hold our words back and thoughts back as well. Other than that, ladies and gentlemen, I think मैं आपको थोड़ा सा एक recap देता हूँ कि पिछले 2 दिनों में हुआ क्या है, या आज के दिन के आगाज से पहले, यानी कि तीसरे दिन के आगाज से पहले क्या स्टैटिस्टिक्स थे, और उसके बाद अब इख्तिताम के ऊपर क्या स्टैटिस्टिक्स है. Khawateen Azad, Zimbabwe was actually 52 for 4, where Pakistan actually in the first place put a larger target on the board, which was 510 for the loss of 8 wickets, and then declared. And then made sure that that they're going to get their hands onto Zimbabwe as well. Kal ke din ke ikhtitam ke upar Zimbabwe was 52 for the loss of 4 wickets, and then aaj ka jo pehla session tha, it was very fruitful for Pakistani bowlers. I believe that they did a wonderful job where they got them all out in the first session only. And then obviously kyunki Zimbabwe apna follow on nahi bacha saka, the follow on diya, aur follow on ke baad ab Khawateen Azad Zimbabwe is at 220 for the loss of 9 wickets. Mazhar Rabani, who happens to be one of the favorites, जो हमारे यहाँ पर एक्सपर्ट और एनालिस्ट मौजूद होते हैं, उनको बड़े अच्छे लगते हैं ब्लेसिंग, और शायद उन्हीं की वजह से हम कल भी इंशाल्लाह इस स्टूडियो में हमारी आपसे जरूर मुलाकात होगी. बट वंडरफुल गेम. जिम्बाब्वे शोड सम करेज, दे ट्राइड, बट अनफॉर्चुनेटली खवातीन आजाद, मुझे लगता है कि जब हम आईसीसी टेस्ट रैंकिंग के नंबर 10वें की टीम के साथ खेल रहे हो, तो इसी किस्म की एक्सपेक्टेशंस रखी जा सकती हैं. फिलहाल जिम्बाब्वे की ट्रेल है कोई गालिबन 158, इनफैक्ट टू बी एग्जैक्ट 158 रन एज वेल. लेकिन हमें आज बात करनी है अपने स्टार परफॉर्मेंस के बारे में, हमें आज बात करनी है उन टैलेंटेड खिलाड़ियों के बारे में हु आर मेकिंग पाकिस्तानीज प्राउडर every single time they are out there as well. So ladies and gentlemen, I think it goes without saying that Hassan Ali really is the hero of Pakistan as well. Not just Hassan Ali, I believe that Numan Ali as well. But first up, I would love to talk about Hassan Ali. But before we do that, Khawateen Azad हमारे साथ स्टूडियो में वो शख्सियत मौजूद है. मैं हमेशा उनके बारे में ऐसा ही सोचता हूँ और ऐसा ही देखना भी चाहता हूँ कि जैसे ही वो आते हैं एक एनर्जी आ जाती है. He has a lot to share with youngsters as well. मेरे साथ काफी सारी ऐसी गुफ्तगू करते हैं जिससे मुझे खुद बहुत सीखने को मिलता है, और कोशिश करते हैं कि वो लोगों को वो कॉन्फिडेंस दें, वो सपोर्ट दें जिसकी इंसान को इन ईयर्स में शायद जरूरत भी होती है. एक वो इंसान खवातीन अज़ाद जिसने क्रिकेट की हिस्ट्री के अंदर तेज तरीन गेंद फेंक कर आज तक वो रिकॉर्ड अपने नाम रखा है. खवातीन अज़ाद ही इज द वन एंड ओनली मिस्टर शुएब अख्तर. अस्सलाम वालेकुम शुएब भाई. शुएब भाई, हाउ आर यू? नॉट गुड. व्हाई, व्हाट हैपेंड? ब्लेसिंग ने किया ब्लेसिंग ने कहा चूंकि मैं आपको इतना पसंद आई गया हूं तो कल भी मुझे देखे. नहीं, ब्लेसिंग ज्यादती कर गया हमारे साथ. थोड़ी सी ज्यादती. अब सुबह में फिर दोबारा आना पड़ेगा. जिम्बाब्वे could have lose this wicket very easily. Exactly. और पाकिस्तान को फ्री करता और कल रात की फ्लाइट हो जाती और पाकिस्तान टीम घर आके 2 रोजे रख लेती और ईद भी अपने घर के साथ करते. ब्लेसिंग ने एक दिन लेट करा दिया. सही है. सो ब्लेसिंग के साथ मैं बिल्कुल खुश नहीं हूँ. एग्जैक्टली. अच्छा, इससे पहले मैं गुफ्तगू को आप मजीद आगे बढ़ाऊं, पता नहीं शुएब भाई आपको याद है या नहीं है, लेकिन आखिरी दफा 2004 में आप वो पाकिस्तानी थे जिन्होंने 3 कंसेक्यूटिव टेस्ट मैचेस के अंदर 5 विकेट हॉल्स लिए थे, और आज हसन अली 2021 के अंदर एक वो पाकिस्तानी है जिन्होंने आपके बाद 3 कंसेक्यूटिव टेस्ट मैचेस के अंदर 5 विकेट हॉल्स लिया. द फिगर्स एज वेल वर्सेस साउथ अफ्रीका 5 for 54, versus South Africa once again 5 for 60, but then versus Zimbabwe, ladies and gentlemen, 5 for 36 and then 5 for 27. Wow, I mean, what a beautiful run for Hassan Ali. I mean, take a look at the statistics over here, Shoaib bhai. Please go ahead. अच्छा, 4 consecutive 4 टेस्ट मैचेस में कह रहे हैं आप? हाँ जी. Oh, that's a great record. 5 for 27, great figures. 36 a great figure. 4 5 45, it's great. रावलपिंडी 2018 में लिया, फिर 19 20 और 21. That's a great performance. कितने पांजे हो गए जी? 5 पांजे हो गए जी. ये सारे पांजे हैं. और कंसेक्यूटिव मैचेस में देखा जाए तो, टेस्ट मैचेस में देखा जाए तो 5 पांजे गिने जाते हैं. हाँ जी. 5 है ये 10 है, ये गिना जाता है. So the best कुछ भी हो सकता है आपको, बट yeah, great performance यार. शुएब भाई, जो यहाँ पे बात मेरे ख्याल में पूछने वाली है, जो हमारे जितने भी देखने वाले हैं वो भी इसी चीज के ऊपर सोचोगे कि what is that thing which gets him wickets as well? क्योंकि अगर हसन अली को हम पिछली इनिंग्स में देखें तो वाज वेरी डिफरेंट, इस इनिंग्स में देखते हैं तो हम वेरी डिफरेंट. व्हाट इज दैट वन थिंग व्हिच इज गेटिंग हिम विकेट्स? A, that he attacks the stump. Second, he has the art of taking wickets. Most of the time जो बॉलर्स, 2 तरह के बॉलर होते हैं जो विकेट लेने की तरफ जाते हैं, सोचते रहते हैं कि मैं किस तरह फंसाऊं बैट्समैनों को, किस तरह आउट करूं, तरीका सोचते रहते हैं. फिर वो एक टारगेट सेट, एक ट्रैप सेट करते हैं. सही. कोई टेढ़े हुए फास्ट बॉलर होते हैं, कोई
लकी फास्ट बॉलर भी होते हैं, बट यू नो व्हाट गेट्स यू द विकेट्स इज द माइंडसेट. इट्स अ सिंपल द माइंडसेट ऑफ द बॉलर गेट्स यू द विकेट्स, नथिंग एल्स, नथिंग मोर. अगर आप इफ यू लुक टू यू नो डिफेंसिव अप्रोच के साथ बॉलिंग करते हैं आप, या मेरा रनअप ठीक आ रहा है, या एक्शन पूरा हो रहा है, मेरे स्ट्राइड ठीक हो रही है, मेरे लैंडिंग गियर ठीक है कि नहीं, ये आपके लैंडिंग गियर होते हैं, ये आपका स्टेबल ना हो, आप सही पाओ ना आपके गिरे, तो ऊपर सारा गड़बड़ हो जाता है एक्शन आपका. सो बड़ा रिदम के साथ एक चीज आपको साथ चलानी पड़ती है. तो वंस एवरीथिंग इज फॉल इनटू प्लेस एंड देन अगेन इफ यू बॉलिंग डिफेंसिवली, देन देयर इज अ सीरियस प्रॉब्लम ऑफ योर माइंडसेट. But if you are taking wickets such as Hassan Ali, that makes you a smart fast bowler. Exactly. Not only makes him a good smart fast bowler, but again अगर आप ये देखें, रेशो चेक करें कि नए बॉल से ऊपर वाले बैट्समैन कितने आउट कर रहे हैं और नीचे वाले कितने कर रहे हैं. बहुत सारे पंजे जो होते हैं ना वो नीचे से पंजे होते हैं, 2-3 जो होते हैं ना वो नीचे से करते हैं, लेकिन आपके टॉप के 2 या 3 आउट करने चाहिए आपको हमेशा. Exactly. तो दैट कंसिडर गुड पंजा. हाँ जी. नहीं, और आप मजेदार बात बताऊं कि पहले सेशन के अंदर भी इट वाज हसन अली हु एक्चुअली गॉट द फर्स्ट विकेट एज वेल. अजहर ने बड़ा अच्छा बेहतरीन कैच भी पकड़ा और शुरू दिन से ही मुझे लग रहा है बहुत लग के इन्होंने मेहनत भी की. हम आपको सबसे पहले पंजा दिखाते हैं हसन अली ने लगाया कैसा है, फिर उसके बाद आगे मजीद गुफ्तगू करते हैं. आई जी, लेट्स टेक अ लुक. देखिए अगेन इसका जो वेपन है ना, मेन वेपन जो यही बॉल है, यही लेंथ बॉल है इसका, और लेंथ बॉल पे ऑफ द विकेट बहुत तेज है, और ये इसका बॉल अंदर आता बहुत खूबसूरत तरीके से. बहुत अच्छा पकड़ा था. ब्यूटीफुल कैच बाय अजहर अली. Very, very nice. I mean, it's just really, really, really nice to see that, you know, someone is taking wickets. Again, you know, Hassan is a cunning fast bowler and a great fast bowler. और again, अगर ये देखा जाए, अगर आज खोल गया थे, हाँ जी. again, you know, the surprising thing is for me, you know, तो ठीक है, हसन ने इतना ओवर जुबिलेंट होकर काम नहीं किया. ठीक है, he was bowling. Is bowling quick, is bowling fast. But again आप ये देखें कि फाइफर कितने में है, 27 में. हाँ जी, और 13 ओवर्स में, जिसमें से 4 मेडन है. ये बड़ी बात है. This is amazing. This is really, really amazing. और wow, this is really amazing. But you know, aggression show नहीं कर रहा, वो अपना aggression अपनी लेंथ में निकाल रहा है. और बड़ी टीमों के खिलाफ अगर आप, ये बड़ी टीमों के खिलाफ ये बड़ी टीमों का बॉलर है. बिल्कुल ऐसे ही. ये अगर बड़ी टीम के खिलाफ भी खेलेगा ना, तो ये इसी ही एटीट्यूड के साथ खेलेगा. दैट इज वेरी गुड थिंग टू सी, यू नो, कि हमारे ये जो बेसिकली हसन अली कैरेक्टर है, और इस कैरेक्टर है, और मेरे ख्याल में इसी कैरेक्टर के साथ ये बड़ी टीमों के साथ भी अच्छा परफॉर्म करेगा. तो जस्ट कीप होपिंग दैट ही स्टेज फिट. Exactly, and this is something which obviously we want as well. लेकिन इसी के साथ एक और सवाल मैं जोड़ना चाहता हूँ, वो ये जोड़ना चाहता हूँ कि जब हम शाहीन को एज एन अटैकर देखते हैं, एज अ पेसर देखते हैं, जो कि आएंगे, डेथ ओवर्स भी हम उनको देते हैं, ओपन भी अटैक हम उन्हीं से कराते हैं, तो क्या इम्पैक्ट होगा हसन अली की इस किस्म की परफॉर्मेंस का शाहीन के ऊपर? क्या आपको लगता है कि रोल्स मॉडिफाई होंगे शाहीन के लिए भी हसन अली की इतनी सुपर्ब और स्प्लेंडेड परफॉर्मेंस के बाद? किसकी? शाहीन की. शाहीन देखें, अगेन मुझे देखे ब्रेंडन टेलर को आउट किया, बड़ा जबरदस्त आउट किया उन्होंने, मेजर विकेट था. बिल्कुल ऐसे ही. ठीक है, 4 विकेट लिए उन्होंने भी. ठीक है, फिर ऊपर से जब आज शुरू करते हैं तो अगेन ब्रेंडन टेलर और मुसकंडा, राइट जी, इनको आउट किया उन्होंने. फिर अगेन देन ही गोस फॉर द टेल. हाँ जी. But good thing to see about him now is taking wickets on the top of the order. Exactly. मुझे थोड़ी परेशानी होती कि पंजा लगाते मिडिल ऑर्डर से नीचे की तरफ से, और एक आउट कर 4 नीचे से करते, जैसे वो मेरे ख्याल में उन्होंने पिंडी में भी किया है. बिल्कुल. So good thing is that he is taking wickets on top of the order. So he is getting better. And आज क्या हो रहा है? और हमने पिछले टेस्ट मैच के अंदर भी हमने खुद देखा था कि यार शाहीन शाह अफरीदी was the person who's actually taken 19 wickets and he was short of 1 wicket only to break another record as well, which was lastly held in 2007. We'll come back to that as well. लेकिन अब मैं बात करना चाहता हूँ देर आए दुरुस्त आए, क्योंकि नुमान अली की बात यहाँ पे करना बहुत जरूरी है. सर 35 साल उनकी उम्र है. साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट उन्होंने 45 स्कोर भी किया, फिर उसके बाद उन्होंने एक फाइफर भी लगाया, फिर उसके बाद भी
خواتین ذات انہوں نے 97 رن کیے 104 گیندوں کے اوپر, جہاں پہ ہمیں ہمارا پورا مڈل آرڈر, میں اس کے اوپر بعد میں ہوں گا, ہمیں پورا اپنا مڈل آرڈر کولیپس ہوتا ہوا نظر آیا, ہمیں بابر کولیپس ہوتے ہوئے نظر آیا, ہمیں محمد رضوان, فواد عالم, اگر ان پرٹیکولر ہم اس ٹیسٹ میچ کی صرف بات کریں تو ایک تو ڈسکور کرنے میں ہمیں بہت دیر لگ جاتی ہے. اسی کے ساتھ میں ریلیٹ بھی کروں گا نعمان کے ساتھ, تابش کو بھی. میں کچھ سٹیٹس نکال کے لایا ہوں جو کہ بڑے انٹرسٹنگ سٹیٹس ہیں کہ بہت سارے لوگ اسکروٹنائز کر رہے ہیں, بہت سارے لوگ کریٹیسائز کر رہے ہیں کہ یار اتنی لیٹ کی اپرچونٹی ملتی ہے. تابش کی اگر ہم بات کریں خواتین ذات ان پرسن, تو تابش ہیز بین ٹاپر آف دی ڈومیسٹک کرکٹ فرام 2002 آنورڈز فار 11-12 اسٹریٹ ایئرس, اور اس کے بعد بڑی لیٹ ان کو موقع ملا. اور آج میں نے کچھ فگرز نکالے کہ پاکستان کے لیے سب سے زیادہ لیٹ کس عمر کے اندر جو ہے وہ کھلاڑیوں کے اندر ٹیسٹ کیپ ملی ہے. تو سب سے پہلے میرن بخش کا نام آتا ہے, who was 47 years old and he played against India in 1955. پھر عامر الہی صاحب کا آتا ہے جو he was 44 years old. پھر تابش کا آتا ہے, اور پھر گل محمد صاحب کی سب سے زیادہ مزیدار بات یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کے لیے بھی کھیلا اور پاکستان کے اگینسٹ بھی کھیلا. پہلے انہوں نے انڈیا کی ٹیم میں پاکستان کے اگینسٹ کھیلا, اور اس کے بعد پھر پاکستان میں انہوں نے آسٹریلیا کے اگینسٹ کھیلا تھا 1956 as well. تو اب میں واپس نعمان کے اوپر آتا ہوں, جدھر محمد وسیم کو بھی میں یہاں پہ ضرور کریڈٹ دوں گا کہ ناردرن کے لیے کھیلے, انہوں نے وہاں سے پک اپ کیا, اور ان کی کافی وکٹیں ہیں, ان کی 2021 کے اندر بھی کافی وکٹس ہیں. اب نعمان علی کے بارے میں آپ کیا کہیں گے, ہم لیٹ کیوں کر دیتے ہیں, کتنی دیر ہو جاتی ہے؟ دیر اس لیے ہو جاتی ہے کہ دیکھیں اسٹرائک ٹائم آف سلیکشن نہیں ہوتی, اور آئی تھنک کہ نعمان نے ثابت تو کر دیا بیٹنگ سے, بال سے, بیٹ سے, فیلڈ سے, اور میرا یہ خیال ہے کہ آپ صحیح ٹائم پہ صحیح سلیکشن نہ ہونا, صحیح ٹائم پہ صحیح چانس نہ ملنا, اور صحیح لوگوں کو صحیح جگہ نہ ملنا اگین, تو یہ ضروری ہے کہ ان کو چانس ٹھیک ٹائم پہ ٹھیک جگہ دیجیے. دیکھیں ایک ہوتی ہے پلیسمنٹ, ایک ہوتی ہے پلیس ٹھیک ہوتی ہے اور پلیسمنٹ ٹھیک نہیں ہوتی. پلیسمنٹ ٹھیک ہوتی ہے, اس کا پلیس ٹھیک نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا, آج پلیسمنٹ اور پلیس, آج پلیسمنٹ ٹھیک ہے, پلیس ٹھیک ہے, پلیسمنٹ ٹھیک نہیں. اب یہی نعمان علی کے جوانی میں کھیل رہا ہوتا تو سم تھنگ ایلس ہوتا. ایگزیکٹلی. عابد علی 12 سال پہلے کھیلتا, عثمان صلاح الدین کھیلتا, ساتھ شکیل اگر 5 سال پہلے کھیل جاتا, ایک بات نہیں, یہ پلیسمنٹ ہوتی ہیں. اگر ان پلیسمنٹ کو اگر آپ بہتر طریقے سے پلیس کر دو تو دیٹ وڈ ہیو بین ڈفرنٹ اسٹوری آل ٹوگیدر. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, اگین مجھے اچھا لگتا ہے کہ دیکھیں ایٹ لیسٹ تابش کو چانس دیا. یہ تو نہیں کہہ سکتا نا یار کہ چلیں ہم نے چانس نہیں دیا, چانس دیا. سر نہیں, میں اس بات سے اگری نہیں کرتا ہوں. میں اس بات سے اس لیے اگری نہیں کرتا ہوں کہ ایک کھلاڑی کا پرائم گزار کے ہم فار دا سیک آف اٹ ہم صرف ایک کیپ دے دیتے کہ چلو یار اس نے اتنا. نہیں, ہم نے سیک آف سر مجھے بتائیے اس کے بعد کتنے میچز مزید کھیلے گا تابش؟ 698 آؤٹ ہیں. ہاں جی, 598 500 598 تابش کو. اس کے بعد چانس نہیں بنتا. اس کا چانس تو بنتا ہے, لیکن پہلے دینا چاہیے تھا نا چانس. سر وہ پہلے سے پوچھو نا. یہی تو میں آپ سے بات کر رہا ہوں, پہلے سے پوچھو نا. فار دا سیک آف اٹ ہی کرتے ہیں. نہیں, سیک آف اٹ نے تو آؤٹ کیے, سال نہیں آؤٹ کیے اس نے. کیا کیے ہیں؟ بالکل کیے. تو پھر کس کی وجہ سے نہیں, مجھے بتائیں کہ اب اس کے بعد کتنا عرصہ اور وہ پاکستان کے لیے کھیل سکیں گے؟ 35 سال تو ان کی ابھی عمر ہے. وہ اس کے بعد 1.5 دن کھیلے پاکستان کے لیے. ٹھیک ہے, ہم نے تو چانس دیا, چانس تو دیا. چانس جلدی نہیں دینا چاہیے سر, تاکہ ہم بیسٹ تو نکال سکیں جس پہ اتنا انویسٹ ہوا ہے. دیکھو اب یہ فضول کی آپ بحث کر رہے ہو. دیکھو نہ دو چانس تب پھنستے ہو, چانس دو تب پھنستے. تھوڑا جلدی دے دو, یہ کہہ رہے ہیں یار. جلدی جن نے نہیں دیا ان سے پوچھو نا, ہمارا تو قصور نہیں نا. میں یہ پوچھ ہم تو یہی کہہ رہے ہیں نا کہ یار دے دیتے چانس. اگر 2002 میں اپنے پیک آف کریئر میں تھا تو میرے خیال میں یہ 99 میں 19 کھیل رہا تھا. یہ میرے خیال میں یہ 2000 میں میرے ساتھ ہی ہوگا نا پھر. جی سر, 598 وکٹس ان فرسٹ کلاس, موسٹ بائی اینی ایشین پلیئر بفور دیئر ٹیسٹ ڈیبیو. یہ تابش کی بات ہے. And previous highest was 558 wickets by Melinda Pushpa Kumara before making his test debut for Sri Lanka. I mean, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ٹیلنٹ کی اگر قدر ہی کرنی ہے, یا اگر ہم نے ان کو ٹیسٹ کیپ دینی ہے یا پاکستان کا ستارہ لگانا ہے, وچ از اے گریٹ آنر, اور ہم یہ چاہتے بھی ہیں کہ جو سیک آف اٹ نہیں دیا. آپ کی جو بات ہے وہ سیک آف اٹ نہیں دیا, ٹھیک ہے, پرفارمنس پہ دیا. پرفارمنس پہ دیا. جی جی. تو 598 سے پہلے جب ان کی 550 تھی یا 500 وکٹیں تھی تب کیوں نہیں دیا؟ میرا سوال معصومانہ سے صرف یہ ہے. یار 5 وکٹیں بھی تھوڑی تو نہیں ہے سر. میں کسی کے بہاف کے پر میں کیا جواب دوں یار؟ آپ گزرے اس پروسیس میں سے, آپ نے خود دیکھا ہے کہ کتنے سے آپ نے. میں بھی 4 سال لیٹ کھیلا ہوں پاکستان. ٹھیک ہے, تو اب میں کس کو پکڑوں؟ 4 سال تو چلے پھر سر ٹھیک ہے, لیکن 4 سال 18-19 سال لیٹ ہونا سر بہت بڑی بات ہے. واٹ آر یو سیئنگ باس؟ ہاں جی, 4 سال پتہ نا فاسٹ بالر کیا ہوتا ہے؟ بالکل بالکل نہیں, آپ کو نہیں آئیڈیا. تو تابش اگر میں 94 اینڈ کھیل جاتا, جی, جیسے میں سکلین آیا تھا اس دن گھر پہ, تو سکلین 94 اینڈ کھیلا ہے, اگر 95 بگننگ میں کھیل جاتا, 95 اور 2000
پھر اب کم از کم 20 سال. سن لیں میری بات, 95 اور 2000 اس میں تقریباً میں 200-250 آؤٹ کر جاتا ہوں, اور پھر اگلے 10 سال بالکل چلو لیٹس سے میں 5 سال اور کھیلتا ہوں, 300 پلس ٹیسٹ وکٹس. نہیں 400 کا وکٹ لے جاتا میں ساری دنیا کا ریکارڈ توڑ دیتا. لیکن بٹ تھنگ اگین وہ پلیس اور پلیسمنٹ ٹھیک نہیں ہوئی. بٹ یہ اللہ کی مرضی ہے کہ اگر میں پہلے کھیلتا 94 میں یا 95 اینڈ کھیلتا تو میں 2000 تک آلموسٹ ختم بھی ہو جاتا. صحیح. میں 2005 تک بالکل ٹوٹ کے پوری ختم بھی ہو جاتا. لیکن بٹ اگین یہ اللہ کی مرضی ہوتی ہے یار. دیکھو چانس ملنا پاکستان کی طرف سے کھیلنا, بات تو یہ اللہ کی طرف سے ہے نا. اب قدرت سے لڑائی کر لو. نہیں ابھی بھی تو کھیلا ہی ہے نا. ایگزیکٹلی. اور بس ٹھیک ہے, ملا چانس, اس کی ریوارڈ ملا, لیٹ ملا, سیڈ سیناریو, بٹ جنہوں نے کیا ان سے پوچھیں. تو واپس پھر نعمان کے اوپر آتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو نعمان کا پنجہ دکھاتے ہیں, اینڈ دین ول موو آن. شعیب بھائی, ایک پلیس ہوتی ہے اور ایک پلیسمنٹ. یس, Noman Ali wins this little battle. لکس ہیپی. یا he does, certainly he does. Going for the big shot. See, he's Catch. he knows his cricket basically, he knows his bowling. اور فلائٹ کے اندر ہی کھیلتے ہیں زیادہ. اور Looks good. And it is. not a great turner of the ball, not kind of a unique kind of spinner, but he knows his cricket. But but I'm happy for him that you're at least participating in it. ایگزیکٹلی. انہوں نے 2019-2020 میں فرسٹ کلاس ٹاپ کیا. 2020-21 میں انہوں نے 50 وکٹیں لی فرسٹ کلاس میں بھی. اور Yeah, he's good. But if you're talking about being unique or anything else, a big turner of the ball, that is, I have my reservation, but he's done marvelously well. تو جو ریزرویشن ہے وہ شاید اس وجہ سے کہ ہم اگینسٹ زمبابوے کھیل رہے ہیں, کوئی بڑی ٹیم نہیں, کو. but میں جن کے ساتھ کھیلا ہوں, دیکھیں میں ان سے کمپیئر تو نہیں کر سکتا. بالکل. But he's not a great turner. ٹھیک ہے. بہت زیادہ ٹرن نہیں کرتے, بہت زیادہ کوئی ورائٹی آف دس ان کے پاس نہیں ہے. اور بٹ اگین اور اپنی یوٹیلیٹی دکھائی انہوں نے کہ میں رنز بھی کر سکتا ہوں, میں آؤٹ بھی کر سکتا ہوں, اور میری سلیکشن کو ٹھیک ثابت بھی کر سکتا ہوں. تو ایکسٹرا آرڈنری نہیں ہے بہت زیادہ, لیکن بٹ اگین انہوں نے دکھایا کہ آئی ایم رائٹ سلیکشن. ایگزیکٹلی. اور انہوں نے صرف وکٹ ہی نہیں لی خواتین و حضرات. اسی ٹیسٹ میچ کے اندر انہوں نے 97-104 گیندوں کے اوپر, اور اس سے پہلے ایک میچ چینجنگ 45 بھی کیا تھا. وی آر گوئنگ فار اے شارٹ بریک. ڈو گو اینی ویئر, بیکاز وین یو گائز ول کم بیک, ویل میک شیور دیٹ دا گیم اسٹیز آن. گیم آن ہے.